37 साल सर्विस, और फिर इस स्कूल में मेरी 30 साल 1 महीना 15 दिन सर्विस हुई। 27 जनवरी 1996 को मैं यहाँ हाजिर हुआ और 10 मार्च 2026 को यहाँ से LPR पे जा चला गया। इस सर्विस में मैंने बहुत सारे स्कूल देखे। बॉर्डर पे मेरी सर्विस गुजरी, नौगढ़ में रहा, हाई स्कूल में, मानकोट, सलारवैन स्कूल, सरदारपुर स्कूल। लेकिन उन तमाम स्कूलों में मैं बहुत अच्छे तरीके से रहा, लेकिन जितने अच्छे और मुखलिस दोस्त यहाँ मिले वो भी अच्छे थे, मैं उनकी कोई बुराई नहीं कर रहा, उनके साथ भी आज तक सलाम दुआ है। लेकिन जितने अच्छे दोस्त यहाँ मिले उनमें उनकी मैं क्या तारीफ करूं, यकीनन मेरे पास अल्फाज नहीं। उनमें कुछ असातिज़ा कराम तो ऐसे हैं जो दुनिया छोड़ गए, मसलन नसीर सलीमी साहब, हमायूं साहब। कुछ असातिज़ा कराम, कुछ मेरे रफ़ाका ऐसे थे जो सर्विस छोड़ गए, जिस तरह अब्दुल्ला साहब हैं, असलम खान साहब हैं। ज़हूर भट्टी साहब की कमी महसूस कर रहा हूँ, शायद उन्हें इतला नहीं दी गई या वो किसी मसरूफियत की वजह से नहीं आ सके। और कुछ ऐसे असातिज़ा कराम, कुछ ऐसे रफ़ाका जो इस इदारे से चले गए लेकिन सर्विस में हैं। जो बाकी बचे उस दौर के रफ़ाका में से अगर मैं उनका फुरादा फुरादा जिक्र करूँ ना, तो उनमें सरे फरिस्त जनाब मोहम्मद रमज़ान नासिर साहब हैं। मैंने इन 30 सालों में उनको बहुत ही उम्दा इंसान पाया। मेरे लिए वो एक बेहतरीन दोस्त, भाई की हैसियत से रहे, हर तरह से मेरी मुआवनत करते थे। जब भी मुझे किसी मशवरे की ज़रूरत पेश आई तो मैं उनसे मशवरा भी लेता, वो साहिब मशवरा देते। बहुत अच्छे इंसान हैं, अल्लाह इनको सलामत व करामत रखे। जितनी सर्विस बाकी है इनकी, अल्लाह इनको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ सलामत रखे। उसके बाद उस्ताद मंजूर साहब हैं। यकीनन उस्ताद की एक खूबी ये होनी चाहिए, और उसको अच्छा उस्ताद गिना जाता है, जो अपने शागिर्दों के साथ मुखलिस हो। अगर उस बच्चे के वालिद, भाई, चचा, किसी के साथ उसकी कोई अदावत, कोई अनबन है, तो वो अदावत का इजहार बच्चे के सामने ना करे, बल्कि बच्चे को भी महसूस ना हो। बल्कि उस्ताद वो होना चाहिए जो कातिल के बच्चे को भी अपना लख्त जिगर समझे। ये उस्ताद की एक खूबी है, और ये खूबी मैंने उस्ताद मंजूर साहब में बदरजा अतम पाई। आपके जितने शागिर्द भी हैं वो ये समझते हैं, वो दावा करते हैं कि उस्ताद मंजूर साहब की शफ़क़तें सबसे बढ़कर हमारे साथ थी। और जिक्र हो रहा था, कई बार जिक्र हुआ कि सुल्तान महमूद साहब ने 40 साल इस स्टेशन पे गुजारे। यकीनन ये बहुत बड़ा हिस्सा है, बहुत बड़ा हिस्सा है और बहुत बड़ा एजाज है। लेकिन मलिक साहब ने 40 साल से भी ज्यादा अरसा इस स्कूल में गुजारा है। और उसके बाद सुल्तान महमूद साहब जो आज रिटायर हो रहे हैं, वो मेरे भाई थे, और ऐसे भाई जो दोस्तों की तरह थे, और ऐसे दोस्त जो भाइयों की तरह थे। ये उन साबका रफ़ाका में जब मैं स्कूल हाजिर हुआ था तो उनमें ये असातिज़ा कराम थे। बाकी ज़िंदगी में फिर तशरीफ़ आते गए। खान रफ़ीक साहब आए, बहुत अच्छे इंसान हैं जी। किसी ने किफ़ायत शिहारी सीखनी हो तो इनसे सीखे, सच्ची बात है। शिराज शाह साहब हैं, अंसर साहब हैं, कासिम साहब हैं और मुमताज़ साहब हैं। ये हमारे स्कूल के इंतहाई काबिल तरीन असातिज़ा कराम। बाकी भी सब काबिल हैं अपने सब्जेक्ट में, लेकिन ये बहुत ही काबिल हैं, जो बच्चे इनसे बहुत ही खुश और मुतमईन होते हैं। इसके अलावा समीम बाटी साहब तशरीफ़ लाए, हबीब साहब तशरीफ़ लाए, कैसर अब्बास साहब तशरीफ़ लाए। अब मुझे ये याद नहीं पड़ता, जब मैं सलारवैन में था तो कैसर अब्बास भी वहाँ पे स्टूडेंट थे। तालिबान ये चौथी पाँचवीं में थे, या ऊपर वाली क्लासों में भी हों, इन्होंने भी कोई सबक पढ़ा हो मुझसे, लेकिन ये उस वक्त के वहाँ के स्टूडेंट थे।
इनके साथ भी बहुत अच्छा वक्त गुजरा और अब भी बहुत अच्छा ताल्लुक़ है। बल्कि मैं सलार में उस साइड पे अगर जाऊं तो बाकी दोस्तों के साथ इनसे भी ज़रूर मिलता हूं। और आज की इस महफिल को जिस साहब ने रंग लगाया है, चार चांद लगा दिए हैं, अगर उनका जिक्र न करूं, सच्ची बात है मैंने इस स्कूल में ना पढ़ाने की बजाय पढ़ाया भी है जितनी मेरी इस्तेदाद थी। आपने बहुत सारी तारीफ़ें कर दी, यकीनन मैं उनमें से किसी का भी मुस्तहिक नहीं था। मैं हेच मदा कम तरीन इंसान हूँ। ये आपकी मेहरबानी कि आपने इतने अल्फाज यहाँ बयान कर दिए। मैं भी अपनी ज़िंदगी में ज़ीरो पीरियड पढ़ाता था सरदारपुर में, हत्ता कि मानकोट में भी मैं 8:30 बजे 8:15 बजे पहुंच जाता था और असम्बली से पहले कोई ना कोई सब्जेक्ट पर अपना पीरियड पढ़ाता था। यहाँ पर भी पढ़ाता था, छुट्टी के बाद भी पढ़ाते रहे। ये काशिफ साहब ये तशरीफ फरमा है, ये पढ़ते थे। लेकिन साकी साहब को मैंने इस मामले में सबसे बढ़ के पाया है। सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश हो, आंधी हो, ये वक्त नहीं, वक्त से भी पहले स्कूल तशरीफ लाते हैं। और कभी किसी उस्ताद से ट्यूशन नहीं ली, किसी बच्चे से इन्होंने कभी ट्यूशन नहीं ली। बहुत मेहनत से पढ़ाते हैं, बहुत काबिल उस्ताद हैं। यकीनन ये हमारे स्कूल का सेहरा है, हमारे इलाके के लिए ये एक अल्लाह की नेमत है। इन बच्चों के लिए अल्लाह की नेमत है, अल्लाह इन्हें सलामत व करामत रखे। उस्ताद इकबाल साहब मेरे सामने हैं, उनका जिक्र न करूं, यकीनन इतने अच्छे इंसान हैं कि हर एक को अच्छा मशवरा देते हैं। इसी वजह से हर आने वाला अफसर इनसे मशवरा जरूर लेता है जी, और इनके मशवरे पे जरूर चलता है जी। यकीनन इनके मशवरे बहुत साहिब होते हैं। अली हैदर साहब हैं जी, ये हमारे बच्चों की तरह हैं, भाइयों की तरह हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। गुलाम कादिर साहब तशरीफ लाए जी, मेरे दरीना रफ़ीक हैं जी, मस्जिद में मेरी बहुत मुआवनत फरमाते थे। और इस स्कूल का मैं किस तरह शुक्रिया अदा करूं। यकीनन इस स्कूल ने जितनी मुझे इज्जत बख्शी उसको मैं बयान भी नहीं कर सकता। कि इसी स्कूल की वजह से मैं अगर फाजिल शाह की मस्जिद में गया तो उन करीम लोगों ने, बहुत अच्छे लोग हैं जी, उन्होंने मुझे बजाय सफ में बैठने के मिंबर पे बिठाया जी। अगर मैं किसी जनाजे में गया तो बजाय मुझे मुक्तदी बनने के इमाम बना दिया। फाजिल शाह के अवाम का भी अगर मैं जिक्र न करूं, बहुत अच्छे इंसान हैं, अल्लाह इनको भी सलामत रखे। बिलखुसूस शाह साहब, जब मैं मस्जिद में हाजिर हुआ था तो शाह साहब ही तशरीफ़ ले गए थे मेरे गरीब खाने पे और मुझे हुक्म फरमाया था कि आपने हमारी मस्जिद में ये आज जुमे के और ईदैन का खुतबा देना है। तो मैं अक्सर कहा करता था, 25 साल मेरे वहाँ पे गुजरे, कोई शब रोज़ कम, कि अगर मैं वहाँ से तनख्वाह लेता और तनख्वाह का मुतालबा करता तो अनवर शाह साहब से तनख्वाह लेता, क्योंकि मुझे लायक होते। आपने जितनी, मैं चूँकि ज़्यादा देर खड़े होकर बात नहीं कर सकता, आपको पता है, तो बहुत सारी बातें कहना चाहता था। तमाम दोस्तों का शुक्रिया, जितने अच्छे अंदाज से आज आपने ये तकरीब सजाई है। यकीन करें, मैं अरबी का उस्ताद हूँ, फ़ारसी भी पढ़ाता रहा हूँ, उर्दू भी पढ़ाता रहा हूँ। मेरे पास आपके लिए शुक्रिया के अल्फाज नहीं है कि मैं आपको किन अल्फाज में शुक्रिया अदा करूँ। बहुत आला तरीके से आपने ये महफिल सजाई, मैं एक बार सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। और आखिरी बात जो मुझे सबसे पहले करना चाहिए थी वो कि यहाँ मेरे 30 साल गुजरे, बहुत सारे दोस्तों के साथ बैठना उठना रहा। कुछ दोस्त तो ऐसे हैं जिनके साथ कभी भी कोई तेज़ बात नहीं हुई, लेकिन फिर भी मैं इंसान और एक मरीज़ था। कभी कभी यकीनन मुझसे कुछ गलती हो गई होगी, और मैं उम्मीद करता हूँ, बल्कि उम्मीद भी नहीं, यकीन करता हूँ कि आप अपने बड़ेपन का इजहार करते हुए मेरी उस गलती को अपने दिल में जगह नहीं देंगे और मेरे लिए आप हमेशा दिल साफ रखेंगे। मेरा दिल आप सब के लिए साफ है, मेरे दिल में किसी के मुतल्लिक कोई रंज नहीं है। अल्लाह आप सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह आप, और बच्चों के लिए भी दुआ करता हूँ, इन बच्चों ने अपना वक्त निकाला, यहाँ बैठे, मुझे हार पहनाए। आप सबको अल्लाह मुस्तकबिल का बेहतरीन मेमार बनाए, मुल्क मिलत का अच्छा शहरी बनाए। इस इदारे के लिए भी दुआ गो हूँ
آج ملک فضل آباد صاحب کی کمی محسوس کر رہے ہیں، اللہ انہیں مکمل صحت و تندرستی عطا فرمائے، اور کوئی دوست رہ گئے ہوں جن کا میں نام نہ لے سکا ہوں تو میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سب کے نام میرے دل میں موجود ہیں، لیکن زبان پہ اگر کسی کا نام نہیں آ سکا تو میں معذرت خواہ. اور اس ادارے کے لیے بھی دعا گو ہوں، اللہ پاک اس کو ہمیشہ علم کی خوشبو بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اس ادارے کے ملازمین جن کا ذکر میں پہلے نہیں کر سکا، بہت اچھے تھے، بہت اچھے ہیں، اللہ ان سب کو بھی سلامت با کرامت رکھے. اور جو مہمانان گرامی تشریف لائے، ان سب کو اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھے اور سب کو اپنی خلوص نیت کا بہترین اجر عطا فرمائے. والسلام. پاکستان پائندہ. بہت شکریہ سر نصیر احمد سلیمی صاحب کی بات کی ہے، اور یہ میری کوتاہی ہے کہ میرے انچارج تھے، ہم ان کے پاس پڑھتے رہے ہیں، بہت ہی قابل ٹیچر تھے. ان کو ہائپرٹائٹس ہوا اور اس جہان فانی سے 8-10 سال پہلے رخصت ہو گئے. بڑے مایا ناز ٹیچر تھے گورنمنٹ ہائی اسکول فاضل شاہ کے. دعا کرے اللہ، دعا کیجئے اللہ ان کو غریق رحمت کرے اور ان کی قبر کو کشادہ کرے اور جنت و فردوس کا اعلیٰ مقام بنائے. اور اس کے بعد میں بھی گرفتہ دل کے ساتھ اور شرمندہ دل کے ساتھ تمام اساتذہ کرام جو یہاں پہ موجود ہیں، بالخصوص سر عبدالرؤف سعیدی صاحب، جناب سلطان محمود صاحب اور جناب مشتاق احمد ڈال صاحب، آپ سے سر کوئی بھی دوران تدریس بہتری کے لیے، تعمیری کردار کے لیے کوئی بات ہوتی رہی اونچ نیچ، تو میں سر پوری محفل کے سامنے آپ سے معذرت خواہ ہوں. اب چونکہ ٹائم زیادہ ہو چکا ہے، گفٹ تحائف بھی دینے ہیں، تو اب میں اپنے اگلے مہمان خصوصی کو دعوت خطاب دوں گا. اس سے پہلے 2-3 باتیں، اور پھر ادارہ حاضہ کے انچارج ہیڈ ماسٹر وہ خطاب کریں گے اور اس کے بعد تحائف دیں گے اور پھر وائنڈ اپ ہوگا پروگرام. جن کو میں بلانے والا ہوں ان کی سیاسی و سماجی زندگی ہے، کسی سے مخفی نہیں ہے. کم و بیش زیادہ نہیں تو تحصیل کی حد تک تو لوگ اس میں ہر خاص و عام جانتا ہے. اور اگر ہم بات کرتے ہیں مذہبی حوالے سے تو ان کا حلقہ مریدین بھی کافی ہے. اور پیر سید فاضل شاہ جو کہ کم و بیش 350-400 سال قبل یہاں پر تشریف لائے تھے اچ شریف سے، انہوں نے اس علاقے کو آباد کیا. تب سے لے کر اب تک یہ سلسلہ، یہ آل رسول ہی آپ کہہ لیں، سادات کرام کے پاس ہے. اور فاضل شاہ جہاں پہ مدفون ہے پیر، وہاں پہ پیر سید راجن شاہ صاحب بھی ہیں اور پیر سید معصوم شاہ، دیگر اللہ کے نیک لوگ بھی ہیں. یہ تو تینوں ولی لوگ ہیں. تو بہرحال اس پورے دربار کا جن کو ہم کہتے ہیں پیر سید فاضل شاہ، ان کے سجادہ نشین ہیں. اور آج کل الحمدللہ جامع مسجد فاضل شاہ میں خطابت بھی کرتے ہیں اور مریدین کا بھی چکر لگاتے ہیں اور محفل میلاد کا اہتمام بھی کرتے ہیں ہر سال، اور سالانہ محافل کا. تو بڑی سیاسی سماجی شخصیت کے علاوہ مذہبی شخصیت بھی ہیں. تو اب چونکہ وقت کی نزاکت کے پیش نظر بس ایک شعر کے ساتھ میں انہیں دعوت خطاب دوں گا کہ تجھ سے لفظوں کا نہیں روح کا رشتہ ہے میرا. اور سیدنا روح کا رشتہ ہونا چاہیے. اگے پار لگامنا نے کیوں شاہ صاحب، تجھ سے لفظوں کا نہیں روح کا رشتہ ہے میرا، تو میری سانس میں تحلیل ہے خوشبو کی طرح. آپ کی بھرپور تالیوں میں پیر سید محمد انور شاہ صاحب، سجادہ نشین دربار پیر سید فاضل شاہ. الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے اس محفل کے اس انتظام انصرام پر بانیان محفل کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور جتنے مہمانان گرامی، اساتذہ کرام، اور خاص کر آج کی محفل جن کے لیے سجی ہے، ان سب کو خوش آمدید. اپنے علاقے اس سکول میں میرا بھی کچھ حصہ ہے جی. میں بھی اس سکول سے ابتدائی تعلیم، بلکہ ابتدائی تربیت، بلکہ ابتدائی طور پر انسان بننا سیکھ کے گیا ہوں.
تو میرا بھی حق ہے پھر سکول پہ. تو اس حوالے سے میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں جی. بہت بڑی خوبصورت بات یہ ہے کہ اچھائیوں اور بہتریوں کو اپریشیٹ کیا جائے، یاد رکھا جائے. اس قسم کی محافل ہونی چاہیے. جن برکت والی ہستیوں کا ذکر ہوا ہے یہاں پہ، قبلہ مشتاق احمد صاحب دامت برکاتہم عالیہ، جناب سلطان محمود صاحب، اور ہمارے محسن، میں لفظ محسن ہی کہوں گا، جناب عبد الرؤف سعیدی صاحب دامت برکاتہم عالیہ. ان لوگوں نے تعلیم کے لیے، انسان کو بندہ بنانے کے لیے، انسان کو انسانیت سکھانے کے لیے، ان حضرات اور ان کے رستے پہ چلنے والے اور کئی معززین نے اپنی زندگیاں خرچ کی ہیں. ذکر ہو رہا تھا کہ قبلہ استاد محترم نے 40 سال، قبلہ حضرت صاحب نے 37 سال تدریس کے شعبے کے لیے خرچ کیے ہیں. یہ صرف وقت کا خرچ نہیں ہے، یہ زندگی کا خرچ ہے. انہوں نے اپنی زندگیاں خرچ کر دی، اس لیے صرف اپنی ذاتی ضروریات کے لیے نہیں، صرف اپنے مالی مفادات کے لیے نہیں، بلکہ استاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ شان عطا فرمائی ہے کہ استاد ہی انسان کو انسانیت کی اس بلندی تک لے جاتا ہے. اگر معاشرے میں استاد نہ رہے تو پھر جنگل اور شہر کے فاصلے چاہے کتنے دور کے ہوں وہ ختم ہو کے رہ جاتے ہیں. انسان کو انسان بناتا ہی استاد ہے. اور الحمدللہ ہمارے قبلہ سلطان محمود صاحب نے ایک طویل عرصہ اس علاقے کو، اس سکول کو دیا. 2-3 نسلیں ان سے پڑھ کے، ان سے فیض یاب ہو کے آج اپنی زندگی کے معمولات اور معاملات میں رواں دواں ہیں. میں ان کی اس کاوش اور ان کی اس محنت کو سلام پیش کرتے ہوئے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور آج ان کی اس طرح اس وقت رخصت، بظاہر رخصت کا لفظ ہی ہے نا جی، دل کو رنجیدہ کر رہا ہے جی، کہ ان کو یہاں پہ مدتوں دیکھا، بچوں کو اخلاق سنوارتے دیکھا، بچوں کو پڑھاتے دیکھا، بچوں کو اعلیٰ تربیت دیتے دیکھا. تو آج جب یہ اپنا یہ سفر مکمل کر کے زندگی کے باقی مراحل کے لیے رواں ہوں گے تو ان کی کمی ہمیشہ محسوس ہوگی. قبلہ استاد عبد الرؤف سعیدی صاحب ہمارے محسن ہیں. انہوں نے یہاں پہ تدریسی معاملات کے علاوہ دین کی جو خدمت کی ہے بلا معاوضہ، اس کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ اس دور میں ایسے لوگ انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہوں گے. تھوڑی دیر پہلے وہ ذکر بھی فرما رہے تھے، جب میں ان کی بارگاہ میں حاضر خدمت ہوا کہ ہمیں یہاں پہ آپ کی ضرورت ہے، تو بلا تردد انہوں نے اپنا وقت، بیماری کے باوجود، تکلیف کے باوجود، ایک بہت بڑی تکلیف کے باوجود انہوں نے اپنے جو آرام کا وقت تھا وہ ہمارے علاقے کے لیے، دین کے لیے، اسلام کے لیے وہ بھی وقف فرما دیا. اور کئی بار کوشش کے باوجود کبھی بھی انہوں نے کسی قسم کا کوئی معاوضہ لینے سے ہمیشہ انکار کیا. ان کی یہ خدمات تاریخی طور پر اور روحانی اور دینی طور پر ہمیشہ تسلیم کی جاتی رہیں گی. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو صحت کلی عطا فرمائے اور ان کا سایہ، ان کے ملفوظات، ان کا علم، ان کی شب و روز کی کاوشیں، جیسے ان سے ہم لطف اندوز اور فائدے حاصل کرتے رہے ہیں، آج کی نسل بھی ان سے وہ فوائد، فیوز و برکات لے. اور اس کے بعد میں جناب محترم ساقی صاحب کے بارے میں 2-4 لفظ کہہ کے اجازت لوں گا کہ ذرا توجہ فرمائیے گا جی میری طرف. آپ اور میری 2 آنکھیں ہیں، ساقی صاحب کی 3 آنکھیں ہیں جی. قبلہ فرما رہے تھے نا کہ جب صبح ہوتی تھی تو ابھی سارے اساتذہ محترم اور شہزادگان جو تشریف لاتے ہیں اسکول میں پڑھنے کے لیے وہ سب گھر ہوتے تھے.
साकी साहब की तीसरी आंख खुल जाती थी। और ये सब पे आंख रखते हैं जी, माशाल्लाह, अल्लाह इनकी आंखों को सलामत रहे, तीसरी आंख को भी सलामत रखे जी, और इनकी ये आंख नरम रहे, इसके लिए भी दुआ गो हैं जी। मैं तमाम स्कूल की इंतजामिया, तमाम शहजादगान जो स्टूडेंट तशरीफ फरमा हैं, आप सबको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ, और इन कीमती असासों के रवाना होने की सूरत